हेलो, नैरेटिव्स विद आमिर राना में खुश आमदीद। चंद रोज पहले महारंग बलोच और बीवाईसी के एक और बड़े अहम रहनुमा सबगतुल्लाह के हवाले से एक इंसदाद दहशत गर्दी का फैसला आया। जाहिर है कि इस फैसले के ऊपर पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया तो खामोश है, बल्कि उसने एक उसे कहिए कि मुजरिमाना चश्मपोशी की है। लेकिन जो रद्द अमल आ रहा है सोशल मीडिया के ऊपर और इंटरनेशनल मीडिया की तरफ से, उससे अंदाजा होता है कि ये मामला इतना सादा नहीं है, खासा पेचीदा और संगीन है, क्योंकि इसकी बहुत सारी इम्प्लीकेशन होंगी। वो सियासी भी है, सिक्योरिटी भी है। लेकिन आज हम उन पे बात नहीं करेंगे। आज हम सिर्फ बात करेंगे इसके कानूनी पहलू के हवाले से। और इसके लिए हमारे साथ है इमरान बलोच, एडवोकेट, कोयटा में बीवाईसी के कुछ केसेस में वकील भी रहे, लेकिन आज हमने इनको से मदऊ किया है इनकी कानूनी राय लेने के लिए। ये जो फैसला आया और उसको कैसे देखते हैं, और आगे इस फैसले के क्या कैसे आगे प्रोसीड होगा सुपीरियर कोर्ट्स के अंदर। तो सबसे पहले तो इमरान खुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहले भी हम आपको गाहे गाहे जहमत देते हैं और आपसे कानूनी मामलात में जो है वो इंसाइट्स लेते रहते हैं, लेकिन ये एक बहुत ही क्रिटिकल फैसला आया है। सबसे पहले तो आपके इनिशियल इसके ऊपर रिएक्शन क्या है? राना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके इदारे का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे आपने कंट्रोल्ड मीडिया की बात की, तो उसके बावजूद इन हालात में आप जैसे साथी और आपका इदारा बलूचिस्तान को सुनते हैं, बलूचिस्तान का वॉइस बनने की कोशिश करते हैं और वॉइस को आगे पहुंचाते हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। मैं इसके लिए आपका शुक्रगुजार हूँ। जहां तक इस केस का ताल्लुक है, वर्डिक्ट का, अभी तक मैंने आर्डर एज सच फिजिकली नहीं पढ़ा कि उस पे कहूं कि क्या क्या उसमें लीगल लेकुनाज और चीजें थी। अदरवाइज फैक्ट्स की बुनियाद पर जो हमने देखा, सुना, साथियों से सुना, पॉलिटिकल सर्कल्स में सुना या लीगल सर्कल्स में सुना या सोशल मीडिया पे हम देख रहे हैं। देखे ना, जब शुरू में हम 3 MPO के केसेस में भी इनको रिप्रेजेंट कर रहे थे, फ्री एंड फेयर ट्रायल का जो इनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, वो हमने उनको मिलते हुए नहीं देखा कि उनको फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका दिया गया हो। इसमें एम्बिग्यूटी ये बढ़ती है, यहाँ जहाँ पे उंगलियां उठती हैं, कि गुज़िश्ता 16 महीने से ये मुल्जिमान आपकी कस्टडी में हैं। अगर आप फ्री एंड फेयर ट्रायल पर यकीन रखते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट पर यकीन रखते हैं, और आपके पास वाकई में इनके खिलाफ सॉलिड एविडेंस थे, तो आप कोर्ट प्रोसेस में बर्डन ऑफ प्रूफ जो है आप पर है उसको साबित करना। आप क्यों इंटरफेयर कर रहे हैं, आप क्यों मुदाखलत कर रहे हैं, और क्यों इनका मीडिया ट्रायल करवा के कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं। आपने तो ये कहा कि मीडिया ग्रुप्स जो है वो बिल्कुल साइलेंट है। मैं कहता हूँ इन हालात में अगर वो अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझते और साइलेंट, फिर भी कंपेरेटिवली अप्रिशिएट करूंगा उनके मुकाबले में जिन्होंने आज इदारिया लिखकर उनको पता नहीं जज बन के फैसला सुना कि उनकी किरदार कुशी भी की है, उनको मुलजिम भी ठहराया है और काफी इल्जामात उनके खिलाफ लगाए हैं। तो यहाँ पे मसला ये है कि जो एंटी टेररिज्म एक्ट का अपना प्रोसीजर है, उसके साथ साथ जो कॉन्स्टिट्यूशनल इनके राइट्स हैं, अदालत का काम है इंसाफ देना और हुकूमत का काम या रियासत का काम होता है इनके दरमियान पैरेलल बैलेंस रखना। जिस दिन से ये बिहाइंड द बार रखे गए 22 और 23 मार्च के दरमियानी शब को अरेस्ट हुए 2025 में, अब इनको लगभग 16 महीने हो रहे हैं। गुज़िश्ता 16 महीने से ये आपके पास हैं, आपकी कस्टडी में। पहले तो ये था कि अपना जो एविडेंस आपके पास था, जो सॉलिड प्रूफ थी, वो पेश करते, एक वो नहीं हुआ। दूसरी बात यह है, जब वो एतमाद का इजहार कर रहे हैं कोर्ट से, आपकी लीगल प्रोसेस से, तो फिर यहाँ पे अदालत की डिग्निटी पे भी उंगलियां उठती हैं इस बुनियाद पे कि पहले आपने मीडिया को कंट्रोल किया, वहां से लोग अब मायूस है, मीडिया की तरफ नहीं देखते। जो आपने पार्लियामेंट से लोगों को मायूस किया, लोग उस जानिब नहीं देखते। अब अगर जुडिशरी से भी लोगों को आप मायूस करेंगे, तो लोगों को आप बताएं, आप क्या ऑप्शन दे रहे हैं, उनके पास बाकी क्या रहता है, वो किधर चले जाएं। हम जैसे लोग जो पुरअमन जदोजहद की बात करते हैं, आइन और कानून की बात करते हैं, जुडिशरी में लोगों के फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, हम जैसे लोग कहां जाए जब सोसाइटी हमसे सवाल करती है? या ऐसे लोग जो ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, आज 16 महीनों से बिहाइंड द बार है, उनके पास क्या जवाब रह जाएगा लोगों को देने के लिए? देखिए,
आइन हो, कानून हो, वो इंसान और इंसानियत से शहरी हकूक से मुबर्रा नहीं होता, मावरा नहीं होता। आप ऐसे अमेंडमेंट्स क्यों लाते हैं आइन और कानून में, ऐसे एक्ट्स क्यों पास करते हैं जहां से लोगों की फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हो और लोगों को जो है इस हवाले से तहरीक मिले, और बाहर भी आपके खिलाफ लोग बात करने लगे कि आप लोगों की फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करते हैं, आपका मीडिया कंट्रोल्ड है, आपकी डेमोक्रेसी कंट्रोल्ड है। जहां तक आपने वकला की बात की, जुडिशरी की बात की, हमारे यहाँ 3 किस्म के प्रैक्टिशनर जो प्रोसीजर है उसमें 3 किस्म के हमारे पास वकला को अडेप्ट करने के ऑप्शंस हैं। एक है प्रॉपर काउंसल, कोई भी मुलजिम वो ये कहे कि जी ये इंसाफ का तकाजा है, वो कहे कि मैं वकील के सर्विसेज अफोर्ड नहीं कर सकता, फीस अफोर्ड नहीं कर सकता, तो फिर रियासत की जिम्मेदारी होती है एक वकील उसके लिए एंगेज करे, जेल अपीलों में अक्सर होता है, और उस वकील को फिर रियासत कंपनसेट करे। इसको इस हद तक अगर होता तो अप्रिशिएट करते कि रियासत ने यहाँ पे अपनी जिम्मेदारी जो है पूरी की है। दूसरा जो है वो प्रोबोनो है। प्रोबोनो ये है कि कोई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, ऐसा वकील जो ये समझता है कि फलाना मुलजिम जो है वकील एंगेज नहीं कर सकता और मुझे कोई पैसे नहीं चाहिए, जिसमें हम मिसिंग पर्सन और बहुत से जगहों पे बहुत से इस तरह के साथी हैं वो इस प्रैक्टिस पे यकीन करते हैं। दूसरा ये प्रोबोनो है। लेकिन और तीसरा जो है वो खुद कोई अपने लिए काउंसिल एंगेज करता है, जो भी उनके दरमियान कॉन्टेक्ट होते हैं, किस तरह की टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। अब ये 3 ऑप्शंस हैं। ये यहाँ पे मुल्जमान कह रहे हैं कि हमें प्रोबोनो चाहिए या नहीं चाहिए, हमें प्रॉपर काउंसिल, उन्होंने इनकार कर दिया प्रॉपर से। प्रोबोनो वो होंगे जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। तीसरा ये कि उन्होंने खुद कहा है कि हम अपना टीम रख सकते हैं और अपना एक टीम के हवाले से उनको अफोर्ड कर सकते हैं, एंगेज कर सकते हैं। तो रियासत को यहाँ पे क्यों जरूरत पड़ी एक लिस्ट बना के इम्पोज करने की कि जी ये आप लोगों के वकला हैं। दूसरा ये हम कहते हैं प्रोसिक्यूशन या गवर्नमेंट ऑफ बलोचिस्तान या रियासत के इदारे हैं इन दी सेंस, आगे जाके रियासत यहाँ पे फरीक बनी है, उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन आप फरीक तो हो, आपका प्रोसिक्यूशन फरीक है। फिर ऐसे हो सकता है कि जी आप कहते हैं कि मेरी तरफ से भी जो सालिसीन होंगे, जो फैसला करने वाले होंगे, जो केस को परसू करने वाले होंगे, वो वकला ही है, और मुखालिफ के भी जो सालिसीन होंगे, जो वकला होंगे, उनको भी मैं तय करता हूं। तो यहां से बायसनेस आ जाती है, यहां से लोगों का जो ट्रस्ट एतमाद है वो उठ जाता है, और इंटरफेरेंस आ जाती है, जिसको हम कहते हैं फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका ना देना। बिल्कुल ठीक है। तो ये फेसलेस कोर्ट क्या होती है, ये हमारे देखने सुनने वालों को ये भी बताएं, ये कब कॉन्सेप्ट आया, ये सिर्फ इसदाद दहशत गर्दी की केसेस से मुतल्लिक है या किसी और सेंसिटिव केसेस में भी होता है, और इस केस में पर्टिकुलरली ये क्यों इसका इस्तेमाल किया गया? फेसलेस इन्होंने पिछले 2024 और 25 में एंटी टेररिज्म एक्ट में 2 मोशंस पास करवाए बलूचिस्तान असेंबली से, और उसमें उस एक्ट में उन्होंने चेंजेस लाया, और फेडरल लेवल पे भी उसमें चेंज ला चुके हैं। फेडरल लेवल पे जब पीटीआई के मामला शुरू हुए ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के, वहां पे उन्होंने चेंज लाया। बलूचिस्तान में जब से बीवाईसी के सिलसिले शुरू हुए, उन्होंने उनमें अमेंडमेंट कर दी। जाहिरी तौर पे वो कहते हैं जी सिक्योर करना, और उस बुनियाद पे गवाह को वो सामने नहीं लेकर आते हैं, और फेसलेस होता है, और फिर वो सीसीटीवी वो फुटेज और कैमरे वगैरह होते हैं। दर पर्दा जब हम इसको देखते हैं, बात एक तो वही आती है कि फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका ना देना, दूसरा है कि आपके पास मुलजिम के खिलाफ कोई सॉलिड एविडेंस मौजूद नहीं है, सॉलिड शहादतें मौजूद नहीं है। तो आप किसी को तड़े से भी उठा के लेके आ सकते हैं, किसी को मार्केट से उठा के ला सकते हैं, वो आपके अपने पेड एम्प्लॉयज और एजेंट्स भी हो सकते हैं, उनके जरिए कुछ भी कहलवा सकते हैं। प्रोसिक्यूशन का गवाह को देखना मस्ट होता है, उसका वर्थ, उसकी वैलिडिटी, उसकी क्रेडिबिलिटी, ये कानूनी शहादत जो एविडेंस एक्ट है उसमें मौजूद है। तीसरा ये है कि मुलजिम का और उसके काउंसिल का भी उस गवाह को देखना जरूरी होता है। हमारे यहाँ कानूनी शहादत का आर्टिकल ये कि हु में टेस्टिफाई एज विटनेस, यानी विटनेस की क्रेडिबिलिटी, कैरेक्टर, प्रूडेंट माइंड का होना, सच्चा होना, ये मस्ट है, कानूनी शहादत में ये मौजूद है। तो इसका मतलब है कि आपके पास जितने भी गवाह है फिजिकल, वो झूठा है, आपके पास सॉलिड और कंक्रीट एविडेंस इनके खिलाफ नहीं है। वैसे मैं आपको बता दूं, ये प्रैक्टिस जो है
اسرائیل نے فلسطینیوں کے خلاف اڈاپٹ کی تھی، اچھا وہ میں یہاں پہ انٹروڈیوس کرا چکے ہیں. میں اور یہ کچھ لوگ آپ نے بھی اشارہ، بہت خطرناک ہے. جی بالکل خطرناک ہے. آپ نے اشارتاً ذکر کیا کچھ دوستوں کا کہ جو اس فیصلے کی حمایت کر رہے ہیں پنجاب کے اندر، لیکن یہ بہت سارے وہ لوگ بھی ہیں جب پی ٹی آئی کے کارکن 9 مئی کے اندر جن کو سزائیں سنائی گئیں تو یہ اس کی مخالفت کر رہے تھے، اور وہ کیسز بھی اسی نوعیت کے تھے کہ خاصے مذاقہ خیز اور لطیفے بننے والے کیسز سے، کہ کوئی پولیس والا بیٹھا ہوا ہے جہاں پہ وہ بات میٹنگ ہو رہی تھی، ان کا میں نے خود سنا کہ انڈیا کی فنڈنگ اور اس طرح کے کیسز انہوں نے کیے، ان کو ٹرائل کیا. تو فیئر ٹرائل تو ادھر بھی نہیں تھا. آپ اسرائیل پہ لے کے جا رہے ہیں بات، میرا خیال ہے کہ بات تو پنجاب سے ہی شروع ہوئی تھی. سر ایسا ہے کہ گونتانامو بے میں بھی ہوا تھا. میں ایک عرض کروں، میں جو میری تعلیمات ہے، جتنا سیکھا ہے اور جہاں سے سیکھا ہے، میں کسی قسم کے نفرت کا قائل نہیں ہوں. میرے یہاں ڈسکشن یہ ہے کہ فلانے کا ایک اس قوم سے تعلق ہے لہذا قابل نفرت ہے، تو ایسا نہیں ہے. وہ اس عمل سے، اس ایکٹ سے، جی اس عمل سے، اس ایکٹ سے، اس کنڈکٹ سے میں پولیٹیکلی اختلاف رکھوں گا ڈیبیٹ اور ڈسکشن کی حد تک. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور میں بھی اگر افورڈ کر سکتا ہوں، ہم دونوں اگر گارنٹی کوئی دیتا ہے نہیں دیتا ہے پروٹیکٹڈ رہیں گے، تو میں آپ کو ایک ماضی کی بلوچستان کی مثالیں دوں. میں پنجاب پہ بھی آتا ہوں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر اللہ نظر صاحب کو جب منظر عام پر لے آئے اور کہا کہ استری چوری کی تھی انہوں نے، آج آپ دیکھ لیں نا معاملات کہاں پر ہیں. شہید غلام محمد صاحب کو مسنگ ہونے کے بعد بازیاب کیا گیا اور کہا کہ انہوں نے بینچ سے چرائی ہے رحیم یار خان سے. آج آپ دیکھ لیں نا معاملات کہاں تک پہنچے. میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ لوگوں کو جوڈیشری سے آپ بدزن کر رہے ہیں، پارلیمنٹ سے بدزن کر رہے ہیں، میڈیا سے بدزن کر رہے ہیں، سیکورٹی فورسز کو تو اب وہ ویسے ہی نہیں مانتے، اور ایک نفرت کا گیپ آ چکا ہے. لوگوں کو آپشن کیا دے رہے ہیں آپ؟ کیا ان کی ذہنیت بنا رہے ہیں؟ بلوچ و بلوچ کا مسئلہ تھا، اب پنجاب میں بھی باتیں اٹھ رہی ہیں، گلگت بلتستان میں، کشمیر میں، سوات میں، سندھ میں، کے پی کے میں، پختونخوا میں. تو کیا رہ جاتا ہے؟ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی یہ ہوا، پی ٹی ایم کے ساتھ بھی یہ ہوا. میں یہ عرض کر رہا ہوں، جیسے اس لیے میں نے کہا کہ میں ایک آئیڈیولوجیکل پولیٹیکل کانسٹیٹیوشنل ڈسکشن کر سکتا ہوں، ڈیبیٹ بھی کر سکتا ہوں، تنقید بھی کر سکتا ہوں، سامنے والے کو بھی سننے کا تیار ہوں. اس کا مقصد یہ ہے کہ اب صرف بلوچستان سے نہیں، ہر جگہ سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، تو آپ لوگوں کو کیا آپشن دے رہے ہیں؟ لوگ کہاں جائیں، کس کے پاس جائیں اور کیا کریں؟ یہ تو ان قوتوں کو سوچنا ہوگا. اب آپ دیکھ لیں نا، میڈیا پہ اپنی مرضی سے بیان کرنا، اس سے کسی کا فائدہ نہیں ہوگا. آج کا بلوچ نوجوان ہے یا پورے پاکستان میں جنریشن زی جو ہے، جو آپ ریج بیٹ جو آپ ڈسکشن کھول رہے ہو، فائر بیٹ جو ڈسکشن کھول رہے ہو، کنٹرول مائنڈ، ہیونگ مائنڈ اینڈ ہارٹ ڈسکشن کھول رہے ہو، آپ سمجھتے ہو کہ اس سے آپ کا ضرور فین فالوئنگ بن جائے گا. میں یہاں پہ عرض کروں آپ سے، ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے، 2 سال پہلے میں نے کہا تھا بلوچستان کا جو مسئلہ تھا یا ہے، وہ ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے جو وفاق پاکستان کے ساتھ ہے، پولیٹیکل ہے. اس پہ ڈیبیٹ ڈسکشن کی ضرورت تھی، لیکن ہم وار زون میں بیٹھے ہیں، اور جو وار بینیفیشریز نے، انہوں نے اس کو ریاست کے مسئلے کی بجائے، فیڈریشن کے مسئلے کے بجائے، ایک اکائی کے مسئلے کے بجائے 2 قوموں کا مسئلہ بنایا ہے، پنجابی کا اور بلوچ کا، اور وہ اس سے بینیفٹ لے رہے ہیں. ایک دن ضرور آئے گا اس مسئلے کو پنجابی انٹلیکچوئل سمجھے گا، اور اس بدنیتی کو بھی سمجھے گا، اور ان بینیفیشریز کو بھی سمجھے گا. صرف فالوئنگ کے لیے، اپنا اعتماد بڑھانے کے لیے، پاکٹ منی بڑھانے کے لیے، اپنے لیے پوزیشن ظاہر کرنے کے لیے اس معاملے کو جو ہے ایک پولیٹیکل مسئلے سے 2 قومیتوں کا مسئلہ بنا کر یہاں پہ لا چکے ہیں، اور آگے اللہ جانتے ہیں ان کی کیا نیت ہے اور کس نیچ پر اس کو پہنچائیں گے. اللہ کرے وہ وقت جلد آ جائے اور کہ پنجابی دانشور جاگ جائے اور ان کی ایکسپلائٹیشن جو ہے اسپوائلرز کی وہ ختم ہو. لیکن آپ یہ بتائیے کہ اب آگے اس کیس میں اپیل کے کیا مراحل ہیں؟ کیا بی وائی سی مہرنگ اس کے اپیل کی طرف جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ تو یہ تھوڑا سا رہنمائی کیجیے. اپیل تو قانون ان کا رائٹ ہے، اس کے خلاف وہ ضرور جانا چاہیے ان کو. ابھی ان پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور ان کے جو ٹیم ہے لائرز کی، ان پر کہ وہ عدالتوں پر کتنا اعتماد کرتے ہیں، کتنا ان کا ٹرسٹ ہے، اور ان کو یہ یقین دلایا جا سکتا ہے یا یہ یقین ہے کہ ان کو انصاف ملے گا یا نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انصاف ملے نہ ملے، لیکن عدالتوں کے دروازے ان کو کھٹکھٹانے چاہیے، اپیل میں جانی چاہیے، اور یہ جو جدوجہد کا راستہ ہے آئینی اور قانونی، اس کو ہر حال میں اڈاپٹ کرنا چاہیے اور نہیں چھوڑنا چاہیے. بھلے
ان کی کتنی کردار کشی کرتے ہیں, وار بینیفیشریز جو ہے بینیفٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں, کمپین چلاتے ہیں. لیکن ایک پروڈنٹ مائنڈ انسان سے, ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ انسان سے میں یہی توقع کرتا ہوں کہ ان کو اپیل میں جانا چاہیے, اور اب تک تو وہ جا چکے ہیں. اس کے باوجود اعتماد انہوں نے عدالت سے نہیں وہ کیا. آپ ایک سلسلہ اسلام آباد سے لے کر تھوڑا سا دیکھتے ہیں, شروع کریں. یہ جب اسلام آباد آئے, وفاق پاکستان کے پاس آئے نا, دارالحکومت کے پاس آئے, تب بھی یہی ٹیم بیٹھی تھی جو وار بینیفیشریز ہیں. تو اب وہ ان کے خلاف کردار کشی کر رہے ہیں, الزامات لگا رہے ہیں. وفاق کے پاس آنے کا مطلب, دارالحکومت کے پاس آنے کا مطلب کہ وہ نیگوسیشن, ٹیبل ٹاک, ڈسکشن چاہتے ہیں, آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں, ہیومن رائٹ ایکٹیویزم کی بات کرتے ہیں اور مانتے ہیں. انہوں نے ہی نہیں سنا, معاملات کو اس حد تک لے کر آئے. اب اللہ جانتے ہیں آگے ایک طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ اپیل میں جانا چاہیے ان کو. چلے اپیل کے اندر تو جائیں گے, لیکن یہ بتائیے کہ اس قسم کے جب کیسز اپیل میں جاتے ہیں تو پھر کیس شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ کہ وہ کیا جو مدعی ہے وہ یہ درخواست کر سکتا ہے کہ دوبارہ سے جو ہے وہ شہادتیں پیش ہوں اور ریویو ہوں؟ جی بالکل, یہ کورٹ جس کو ریمانڈ کر سکتا ہے, شہادتیں دوبارہ گواہوں کو ریکال کیا جا سکتا ہے. حتیٰ کہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں موجود ہے, جنرل پروسیجر میں بھی ہمارے پاس, سیول میں, کرمنل میں موجود ہے. اپیلنٹ فورم پہ اگر کورٹ محسوس کرے شہادتوں میں کمزور, جیسے یہ الیکشن کمیشن کے جو معاملات ہیں, ایکول ٹو ہائی کورٹ ہوتا ہے, اپیلنٹ فورم ہوتا ہے, شہادتیں وہاں پہ ہوتی ہیں. اسپیشل ٹریبونلز جہاں پہ ہیں وہاں پہ بھی شہادتیں کنڈکٹ کی جا سکتی ہے. انصاف کا تقاضا یہ ہے, جس پر آپ نے الزام لگایا ہے, فری اینڈ فیئر ٹرائل دونوں طرف اپلیکیبل ہے. پراسیکیوشن کو بھی اس کا حق ہے, ملزم کو بھی حق ہے. اگر وہ مطمئن اس بات سے ہوتے ہیں کہ ان کو فری اینڈ فیئر ٹرائل کا موقع ملے, اس سے ریاست پر, اداروں پر الزام لگنے سے بچ جاتے ہیں, تو اس میں کیا حرج ہے, اور کیوں انٹرفیئر کیا جاتا ہے اور سنا نہیں جاتا؟ قانون ان کو یہ اجازت دیتا ہے, یہ رائٹ دیتا ہے. یہ ریمانڈ بھی ہو سکتے ہیں, اور جو لیکوناز ہیں ان کا اگر صحیح طور پہ پوائنٹ آؤٹ کیا جائے, جیسے ان کی طرف سے, فی الحال تو میں کہوں گا کہ الیجڈلی کہ ان کو سنا نہیں گیا, ان کی مرضی سے کونسل مقرر نہیں ہوئے, جرا کا صحیح موقع نہیں دیا گیا, اور ان کو شاید اس کیس کا بقول ان کی پتہ نہیں تھا, تو یہ تاریخی طور پہ ایک ریکارڈڈ دبا ہوگا. جیسے حیدرآباد سازش کیس تھا, بعد میں اس کا کیا نتیجہ نکلا. اس طرح کے بہت سے کیسز ہیں. گو کہ انٹرفیئرنس ہو رہا ہے ان کیسوں میں, ہم دیکھتے ہیں ایمان مزاری صاحبہ کے کیسز میں, بی وائی سی کے, پی ٹی ایم کے, پی ٹی آئی کے. لیکن اگر سمجھدار لوگ جو ہیں, جوڈیشری کے پارٹ پر بھی یہ امتحان ہے, ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ, میڈیا, وکلا, سب کے, کہ جس حد تک ہو سکتا ہے مداخلت نہیں کی جائے, انصاف کے تقاضے پورے کیے جائے اور ان کو سنا جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو ذرا تھوڑا سا ہمیں بیک گراؤنڈ بھی بتا دیں کہ یہ جو پورا کیس تھا تربت سے گوادر راجی گوچی کا جانے کا, اس کا کیا پس منظر کیا تھا؟ اور کیونکہ کچھ میڈیا رپورٹس اس طرح کے بات بھی اس میں سامنے آ رہی ہے کہ جو لوگ اصل میں ذمہ دار تھے وہ ایف سی کے اہلکار کی ہلاکت کے اندر, اس کی اسیسینیشن میں, وہ تو اس مقدمے کے بہت شروع میں ہی ان کو چھوڑ دیا گیا تھا. وہ تھا کیا تھا کہ ہمیں بھی کچھ سمجھ آئے کہ اصل پس منظر کیا ہے اس واقعے؟ جہاں تک میری معلومات ہے, اس تمام پروسیس میں ایک وکیل کی حیثیت سے, یہاں کے ایک بلوچ یا بلوچستانی ہونے کی حیثیت سے, ایک ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے, میں ذاتی طور پہ کسی بلیم گیم پہ اس لیے یقین نہیں کرتا ہوں کہ اس کا ثابت ہونا مشکل ہو جائے گا کسی فورم پہ. جو فیکٹس میرے سامنے آئے ہیں شروع سے, یہ میں نے بی وائی سی کی قیادت کو بھی شروع میں بتایا تھا. اب پتہ نہیں میں سمجھا نہیں سکا یا کیا ایشوز تھے, بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں. ادروائز یہ آن ریکارڈ میں بول رہا ہوں, یہ ایسیسینیٹ نہیں ہوا ہے. یہ ایسیسینیٹ نہیں ہوا ہے. یہ بی وائی سی کے احتجاج سے پہلے 2 دن پہلے ان کی گاڑی جو ہے وہ, ہم کہتے ہیں وہ گری ہے. اس گرنے میں یہ جو اہلکار ہیں, اللہ ان کی مغفرت کرے, یہ شہید ہوئے ہیں. اب پھر مین وائل یہ معاملات ہوئے, اس میں انہوں نے ایف آئی آر کر کے ان کو نومینیٹ کر کے امپلیٹ کر دیا. ایک تو یہ ہے فیکٹ. اب اس پہلو کو کیوں ڈسکس نہیں کیا گیا, قانون میں اس کی گنجائش اس طرح سے ہے. یہ کیس جو ہے گوادر سے کوئٹہ کیوں ٹرانسفر ہوا, کس کے کہنے اور مرضی اور منشا سے ہوا, ملزمان کو کس حد تک اعتماد میں لیا گیا, ایک یہ پوائنٹ ہے. ایک وکیل کی حیثیت سے میری نظر میں جو وکلا صاحبان پیش ہوئے تھے, آیا ان کو ملزمان نے اعتراض کیا تھا, وہ پاپر ہوئے تھے, پروبانو ہوئے تھے, کس طرح انگیج ہوئے تھے, ایک یہ. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ 342 اور وکالت نامے میں ملزمان کی موجودگی, دستخط کے بغیر وکالت نامہ جمع نہیں ہوتا ہے, ان کے دستخط نہیں تھے. 342 جب ان کی ہوتی ہے,
342 میں ان کی حاضری کے بغیر وہ کسی ذریعے سے ہو، دستخط کے بغیر، مور لگنے کے بغیر نہیں ہوتا. یہ ہو نہیں سکتا کہ اس طرح نہیں ہوا ہو، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. تیسرا یہ کہ ڈیفینس میں ان کو موقع دیا گیا نہیں دیا گیا ثبوت کا، انہوں نے اس کو ایز اے رائٹ سمجھ کے اڈاپٹ کیا نہیں کیا. چوتھی بات، وہ جو شبیر حسین صاحب ہیں بدقسمتی سے وہ بھی بلوچی ہیں. اچھا، وہ دفن ہو گئے اور ڈاؤٹ جب کریٹ ہو گیا ایویڈنس میں، کیا انہوں نے کوئی اپلیکیشن موو کی ایگزیمیشن کا قانون ہمارے پاس ہے قبر کشائی کا؟ کیا ان کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ موجود تھا؟ کاز آف ڈیتھ کو دیکھا گیا نہیں دیکھا گیا؟ کوسچنز پٹ کیے گئے نہیں کیے گئے؟ ایویڈنس اس طرح کا سالڈ لایا گیا نہیں کیا گیا؟ فورسینک رپورٹ کے لیے بھیجا گیا نہیں کیا گیا؟ ایکسپرٹ اوپینین لیے گئے یا نہیں لیے گئے؟ یہ وہ کوسچنز ہیں جو لا بھی مانتی ہے، جرنل پروسیس بھی مانتا ہے، اس پہ ڈیبیٹ ڈسکشن کی جانی چاہیے. اب اگر وہاں پہ نہیں ہوا تو یہ ڈاؤٹ کریٹ کرتے ہیں. اپیلنٹ فورم کو ان سب کو دیکھنا چاہیے اور ان کی ٹیم کو بھی ان تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ذرا آپ چونکہ آپ وکیل تو ہے ہی ہیں، ہیومن رائٹس کے معاملات کو بھی دیکھتے ہیں، لیکن آپ کا ایک پورا سیاسی کیریئر بھی ہے، تو اس کی سیاسی کوئی امپلیکیشن بھی ہے اس واقعے کی بلوچستان کے کانٹیکس میں؟ میں دیکھتا ہوں جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے پورے بلوچستان میں ایک قسم کی سیول نافرمانی کی تحریک جو کہ پرامن ہے چل رہی ہے. شٹر ڈاؤن ہے، پیا جام ہے، میڈیا کمپینز ہیں، انٹرنیشنلی بھی اس کو کنڈم کیا جا رہا ہے. یہاں پہ میں آپ کو ایک بتاؤں رانا صاحب، ڈاکٹر مارنگ صاحبہ سے پہلے، ان کے گراؤنڈ پہ آنے سے پہلے، بی وائی سی سے پہلے، بلوچستان ایک نیم قبائلی اور نیم خواندہ معاشرہ ہے. جرنل پرسپیکٹو میں بتا رہا ہوں، پولیٹیکل پرسپیکٹو میں تو لوگ خواندگی سے بھی بہت آگے ہیں، سمجھ بوجھ رکھتے ہیں. میں بذات خود بی ایس او کے قائم مقام چیئرمین تک آیا. میری بہنوں نے، میری ماں نے کبھی مجھ سے نہ پوچھا، نہ ان کو پتا تھا، نہ اس طرح کا کوئی پریز تھا کہ جی یہ پتہ نہیں عہدہ ہے یا کیا ہے. لیکن میرے بغیر بتائے بہت سی ایسی، مثال کے طور پہ پٹ کر رہا ہوں، پورے بلوچستان اور بلوچ کی حد تک وہ واٹس ایپ اسٹیٹس پہ ان کا بلوچ وومن ایکٹیوسٹوں کی تصویریں ہیں، ان کی اسپیچز اور ویڈیوز ہیں، ان کے جلسوں میں، دھرنوں میں، احتجاجوں میں شامل ہوتے ہیں، اور ان کے سینٹیمنٹس بھی ہیں، اور غصے کا اظہار بھی ان کی طرف سے جو ہر گھر میں ہے. جو گھریلو خواتین ہیں ان کے ہاں بھی میں نے یہ غصہ دیکھا ہے، نفرت دیکھی ہے، جو وہ محسوس کر رہے ہیں اور اس کو غلط سمجھ رہے ہیں اور قابل مذمت کہتے ہیں، جو اس سے پہلے میں نے اس لیول پہ کبھی بھی نہیں دیکھا. اور ان کی حد تک یہاں پہ پھر روایت کی بھی بات آ جاتی ہے. خواتین ہیں، 16 مہینے سے ان کو جیل میں رکھا گیا، کیس اور ایف آئی آر ہوئے، کردار کشی ان کی میڈیا کے ذریعے کردار کشی کی جا رہی ہے، کریکٹر اسیسینیشن کیا جا رہا ہے، کمپین چلایا جا رہا ہے. تو غصہ ہے لوگوں کے دلوں میں، اور وہ غصہ صرف غصے کی حد تک نہیں ہے، ایک قسم کا آپ یہ کہیں کہ لنگوسٹک بنیادوں پہ، نیشنل بنیادوں پہ خود سے ایک نفرت کا گیپ بن رہا ہے اور وہ بڑھ رہا ہے. وار بینیفیشریز کے لیے شاید وقتی طور پہ ٹھیک ہوگا، میرے لیے ایک خطرے کا باعث ہے ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے کہ اس کو اس حد تک نہیں جانا چاہیے تھا جو کافی حد تک جا چکا ہے. آج جو ہڑتال میں نے دیکھا، آج میرا ایک مستنگ میں بھی ایک کیس تھا، وہاں پہ بھی میں گیا ہوں، وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ کیس ہے، لیکن وہ رائٹ سے تو میں ڈسکلوز نہیں کر سکتا. میں نے وہاں ایسے سمجھے نہ پتا ہلتے ہوئے دیکھا، نہ میں کسی چڑیا کو میں نے اڑتے ہوئے دیکھا، اور باقی پورے بلوچ علاقوں میں دیکھ رہا ہوں شٹر ڈاؤن، پیا جام، ہڑتال، تمام چیزیں ہیں. پولیٹیکل پرسپیکٹو پہ دیکھیں گے تو انہوں نے گین کر لیا، ہیومن رائٹ ایکٹیویزم کے پرسپیکٹو پہ دیکھ لیں گے تو انہوں نے گین کر لیا. اپیل کا ان کے پاس رائٹ ہے، کل جو بھی فیٹ ہو. لیکن وہ لوگ جن کا انٹینشن نیگیٹو تھا اس حوالے سے، ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے، وہ مائنس میں چلے گئے ہیں. بالکل، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ غصہ ہے، اینگر ہے، اور یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے. تو یہ جو حکومت نے، بلوچستان حکومت نے کہا تھا کہ جی کہ ہم ڈیٹینشن سینٹر بنا رہے ہیں، آپ نے کچھ لاز میں تبدیلی کی طرف بھی اشارہ کیا، اور کہا تھا کہ فروری کے بعد جو ہے کوئی بلوچستان میں ایک بھی مسنگ پرسن نہیں ہوگا، سب کو ڈیٹینشن سینٹر میں لائیں گے اور وہاں پہ ان کے عزیزوں سے ملاقات کروائیں گے، فیئر ٹرائل ہوگا. تو وہ کیا کہاں پہ پہنچا یہ جو حکومتی منصوبہ تھا؟ سیکشن 21 3 ٹائم ایتا انہوں نے 4 ٹائم کر دیا اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں. یہاں سے یہ ماسک، اچھا پہلے یہ دلچسپ پوائنٹ ہے، ان کا الزام تھا کہ جی ڈاکٹر مارنگ صاحبہ کے جلسوں میں ماسک والے لوگ آتے ہیں. اسلام آباد میں بھی ان کا احتجاج تھا اور کوئٹہ میں بھی. اب وہ ماسک والے گواہ کورٹ پیش کر رہے ہیں
एक ये बड़ा दिलचस्प है, और मास्क वाले गवाह हद तक इन्होंने कानून साजी भी कर दी है। दूसरा ये डिटेंशन सेल, फोर्थ शेड्यूल 3 एमपीओ एक्ट भी है और इस सेक्शन के बाद शुरू हुआ। इसका मतलब ये कि वो फ्री एंड फेयर ट्रायल का खत्म कर दिया, एविडेंस एक्ट खत्म कर दिया, अब मास्क वाले गवाह आप लेकर आ रहे हैं, मास्क वाला टीम भी आप लेकर आ रहे हैं। बात ये नहीं है कि आपने कहा मिसिंग पर्सन का सिलसिला खत्म होगा। आप किसी को प्रिवेंटिव सेल में रखते हैं, फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका नहीं देते हैं, उसके वेयर अबाउट्स का किसी को नहीं पता, वो भी मिसिंग तस्वर होगा। एक ये वो जो इस फेज में पहला मिसिंग पर्सन 2000 से जो मिसिंग है, अली असगर बंगुलजई, जाकिर मजीद 17-18 साल से, डॉक्टर दीन मोहम्मद 17-18 साल से, जाहिद बलोच 17-18 साल से, उनके जो तादाद हजारों में, उनके फेट का क्या होगा, उनका सजा और जजा क्या होगा, आईनी और कानूनी तकाजे किस तरह पूरे किए जाएंगे, उनकी फैमिली उसको क्या दिया जाएगा। वो नामालूम लाशें जो मुल्तान के हॉस्पिटल से मिली, वो नामालूम लाशें जो एदी सेंटर में एदी नामालूम कब्रिस्तान के नाम से तदफीन है, उनका क्या होगा, वो कौन है। आपको प्रिवेंटिव डिटेंशन सेल की क्यों जरूरत पड़ी। मैं फिर भी कह रहा हूं, तमाम कॉलोनियल प्रैक्टिसेस, कॉलोनियल लाज जो ब्रिटिश ने सब कॉन्टिनेंट में लाया था, जिसके खिलाफ अकाबरीन जो है एहतजाज करते रहे, आज वो आप अडॉप्ट कर रहे हैं। यहां पे कहा जाता है कि जी तशद्दुद का जो इख्तियार है वो रियासत को हासिल है। यही बात नेतन्याहू करता है, तो आप में उसमें क्या फर्क है, और उधर आप एहतजाज करते हैं। यही हिटलर ने कहा मुझे तशद्दुद का इख्तियार हासिल है, मसूलिनी ने कहा, इदी अमीन ने कहा, और बहुत सारों ने कहा। वहां पे आप कहते हैं गलत है, इधर अडॉप्ट करते हैं। तारीख लिखा जा रहा है, नोट चीजें की जा रही हैं, कल को ये आपके गले में फिट होंगे। इसीलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि पंजाब का इंटेलेक्चुअल दानिश्वर यकीनन इन चीजों को समझता है, समझे कि आपके खैर ख्वाह हैं, बदख्वाह हैं, आपको कहां लेके जा रहे हैं, फेडरेशन को कहां लेके जा रहे हैं, क्या ये खैर ख्वाही का काम कर रहे हैं। आज डॉक्टर मारिंग साहिबा को, साथियों को सजा हुआ, एक्ट में तरमीम आ गई, बता दे क्या फायदा हुआ, उसका क्या रिजल्ट निकला। बलूचिस्तान में तो सिवाय गुस्से के मैं कुछ भी नहीं देख रहा हूं, कोई अप्रिसिएशन नहीं देख रहा हूं, कि कोई नेक तमन्ना मैं तो नहीं देख रहा हूं। तो ये जो आप कह रहे प्रिवेंटिव डिटेंशन का, ये 2000 से शुरू होगा, उन सब के हिसाब किताब होगा, उन सबके खाते को ले जाएंगे। ये नहीं है कि इन सेल से शुरू होगा। मैं ये अर्ज कर रहा था कि ये तारीख में कहां से आया 3 एमपीओ प्रिवेंटिव डिटेंशन, ये मॉस्क वाला सिलसिला। मॉस्क वाला तो इजराइल ने लेकर आए फलस्तीनियों के खिलाफ, आप यहां लेकर आए। सर सिडनी, बैरिस्टर सर सिडनी जो था, ब्रिटिशर था, जस्टिस था। जलियांवाला बाग का वाकया हुआ, किस्सा खानी बाजार का वाकया हुआ, और केपी के उस वक्त के खैबर पख्तूनख्वा के एक देहात के अंदर जब बाचा खान का एक वेलकम का एक जलसा था, वहां पे उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। ये तमाम एक्ट्स, ये कवानीन तो वहां से आए, आप तब इनके खिलाफ थे, मकामी लोगों के खिलाफ ये आए, आज आपने उनको अडेप्ट कर दिया। ये 1857 की जंग आजादी के बाद ऑनवर्ड फिर 1923 में जलियांवाला बाग का वाकया हुआ, ये तो भगत सिंह के खिलाफ आए, जलियांवाला बाग वालों के खिलाफ आए, किस्सा खानी बाजार के वाकये के खिलाफ आए। ये जिसके पीछे सर सिडनी जो था, जस्टिस था, उसने ये एक्ट पास करवाया। आपने एज इट इज कॉपी पेस्ट करके यहाँ पे लेकर आए। तो आप मानते हैं बलूचिस्तान कॉलोनी है, आप मानते हैं कि पीटीआई पीटीएम जो जो इन केस में मुतासरीन है इनको कॉलोनी मानते हैं, खुद को आप ब्रिटिश राह वाले मांगते हैं। ये आप क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं, ये आप कौन से कवानीन लेकर आ रहे हैं। लोगों को क्या, आपको क्या लगता है कि आप सूरज से उंगली को छुपा रहे हैं, आप बाहर बेनिफिशियरी बन रहे हैं। आप सोशल मीडिया के जो मौजूदा टैक्टिक्स हैं, रेज बीट के, फायर बीट के, उनको आप रटा रटाया डिस्कस कर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल बने बनते हैं, क्या आप वार एक्सपर्ट हैं। ऐसा नहीं है, सब इस टैक्टिक्स को समझते हैं। इससे कोई फायदा नहीं होगा। 5 साल ये हुकूमत चलेगी, 10 साल चलेगी, जुल्म की हुकूमत है, वो कितना असर चलता है, उसके बाद फिर क्या होगा। तो ये तमाम कॉलोनियल प्रैक्टिसेस है जो यहाँ पे लाए गए हैं, अडॉप्ट किए गए हैं। बहुत शुक्रिया इमरान बलोच साहब। बस जाते जाते ये बता दीजिए कि इस वक्त पाकिस्तान का बार और बलूचिस्तान का बार किसके साथ खड़ा हुआ है, ह्यूमन राइट्स के साथ, बीवाईसी के साथ, कितनी सपोर्ट है, क्योंकि ये बहुत मैटर करती है। और इधर ईमान के मसले के ऊपर, हादी के मसले के ऊपर बार डिवाइडेड है। तो बलूचिस्तान में क्या सूरत हाल है? बलूचिस्तान में बार
इस हद तक कभी भी डिवाइड नहीं रही कि ऐसे केसेस में वो फुल अगेंस्ट जाए, बल्कि मैं देख रहा हूं कि सिंध बार काउंसिल और बाकी जगहों से, यूनिटों से भी मजम्मती बयानात आए हैं, इंडिविजुअली वकला की तरफ से, बार काउंसिल के अलावा जो डिस्ट्रिक्ट बार्स भी हैं वो सब इसकी मजम्मत कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ बार काउंसिल्स और जुडिशरी सबके लिए ये एक आजमाइश है। वैसे मैं आपसे एक अर्ज करूं, एक सादा सी प्रैक्टिकल मिसाल जो यहाँ पे अक्सर मैं साथियों को कहता हूँ, 26वीं तरमीम और 27वीं तरमीम का एक सादा सा फर्क मैं आपको बताऊं, जुडिशरी के हवाले से जो आप क्वेश्चन कर रहे हैं। पहले 9 बजे हमारे यहाँ कोर्ट का टाइमिंग है। 9 बजे से अगर 2 मिनट में लेट होता था हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, मुझे गाड़ी पार्क करने के लिए जगह नहीं मिलती थी, पैर रखने के लिए जगह नहीं मिलती थी। जब से ये दोनों तरामीम आए हैं मैं कोर्ट्स को वीरान देखता हूं। मैं 11 बजे भी पहुंचू मेरी गाड़ी को पार्किंग मिल जाती है, मुझे तसल्ली से एंटर होने की जगह मिल जाती है। इससे अंदाजा करें कि वैसे भी लोगों का एतमाद को अगर हम फ्री फेयर ट्रायल का मौका नहीं देते, मीडिया को कंट्रोल करते हैं, तो एतमाद वैसे ही हम खो चुके हैं। मजीद अगर इस तरह की प्रैक्टिस करेंगे, इवन वकला को भी अगर इंटरफेयर करेंगे, डराएंगे, धमकाएंगे, कंट्रोल करेंगे, बार पॉलिटिक्स को कंट्रोल करेंगे, तो ये एट द एंड नुकसान सबका होगा। लोगों का, मैंने पहले अर्ज किया, 3 यूनिटों से एतमाद उठ चुका है, मजीद उठ जाएगा, लेकिन यहाँ पे मैंने वकला को तकसीम होते हुए नहीं देखा है। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। और आप बार बार इस पे जोर दे रहे हैं कि ये जो तीसरा स्तून है रियासत का, इससे एतमाद नहीं उठना चाहिए, क्योंकि इसी की वेबसाइट से जो है सोसाइटी और रियासत का रिलेशनशिप कायम रहता है, उसमें तवाज़ुन रहता है। बहुत शुक्रिया, हम आपसे बातचीत करते रहेंगे, और इस कानूनी मामलात में भी और सियासी मामलात में भी। आज के लिए इतना ही। और जो हमारे देखने वाले हैं, यकीनन उन्हें बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स का और पर्सपेक्टिव मालूम हुए होंगे जो अमूमन हमारे यहाँ मिसिंग है, जो मेन स्ट्रीम डिबेट के अंदर। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज।